टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप जो फेसबुक के मुतअद्दिद पेजेस पर और यूट्यूब चैनल पर खुदाबंद के कलाम को सीख रहे हैं, और मुअज़्ज़ज़ सामईन, आप जो हमारे साथ स्काइप आईडी पर और व्हाट्सएप ग्रुप्स में हमारे साथ मिलकर इस जिंदगी बख्श कलाम को सीख रहे हैं, आप सबों की खिदमत में खुदावंद का ये खाकसार खादम आज फिर आदाब बजा लाता है और यकीनन इस बात को बायसे फख्र, बायसे शर्फ और आजाद समझता हूं कि खुदावंद का खादिम होते हुए इस खुशखबरी के कलाम को, जिसके जरिया से खुदावंद हमसे हम कलाम होते हैं, आपसे भी शेयर करने वाला हो सकूं और खुद भी इसके जरिया से बरकत पाने वाला हो सकूं। आज के दिन हम अंबियाए अकबर में से, अहदे अतीक में से दानियेल नबी के सहीफा का मुतालिया कर रहे हैं। हमने 5 बाब के इख्तिताम पर देखा कि दानियेल ने नविश्ताए दीवार पढ़कर उसके माना बेलशज़र को समझाए, जिसके नतीजा में दानियेल को आजाजो इनामात से नवाजा गया। लेकिन उसी रात बेलशज़र खुद कत्ल हो गया और मादियों और फारसियों ने आकर बाबल पर हमला करके, मुहासरा करके उसको अपने कब्जा में ले लिया। दुनिया की बादशाही, दुनिया की शान और शौकत और दुनिया की रेल पेल आरजी है। इसलिए हमें अपने हाल पर गौर करते हुए अपने मुस्तकबल की बाबत सोचना और गौर खोज करना बहुत जरूरी है। आज हम 6 बाब का आगाज करते हैं। बाबल अब जाता रहा, बेलशज़र गया, नबूकत नजर भी खत्म हो गया। इसीलिए तो हम गीत गाते हैं, रहेगा ना सदा तीकर मसीदा। 6 बाब की पहली 3 आयात को आपकी खिदमत में तलावत किए देता हूं। मैं यकीन रखता हूं कि बहसीयत तुलबाओ तालिबात के जो खुदा के कलाम के हैं, खुदा का कलाम आपने खोला हुआ होगा और आप इन आयात को मेरे साथ मिलकर तलावत करेंगे। लिखा है, दारा को पसंद आया कि ममलकत पर 120 नाज़िम मुकर्रर करे जो तमाम ममलकत पर हुकूमत करें और उन पर 3 वजीर हों, जिनमें से एक दानियेल था, ताकि नाजिम उनको हिसाब दें और बादशाह खसारत ना उठाए। और चूंकि दानियेल में फाजिल रूह थी, इसलिए वो उन वजीरों और नाजिमों पर सबकत ले गया और बादशाह ने चाहा कि उसे तमाम मुल्क पर मुख्तार ठहराए। आमीन।
दानियल की बाबत हम जानते हैं कि ये जो छठे बाब में दास्तान और एक हकीकत और रूहुल कुद्स से की तहरीक से लिखे जाने वाले वाक़े का जिक्र है इस दानियल 6 बाब में। ये सब लोगों के लिए हर दिल अजीज और दिल पसंद वाकया है। इसमें कई ड्रामे भी बने, इस पर कई फिल्में भी बनी। इवन संडे स्कूल में दानियल शेरों की माद में कई विजुअल एड्स के जरिया से सबक भी सिखाए जाते हैं। अब बात यह है कि वो लोग जो मसीही नहीं भी दानियल की बाबत जानते तो हैं और दानियल के साथ होने वाले वाकयात को भी तकरीबन इसी तरह जानते हैं कि दानियल के साथ क्या हुआ। यह कोई गैर मारूफ दास्तान नहीं है। रूहुल कुद्स की तहरीक से खुदा ने मुनासिब समझा कि इस दास्तान को लिखा जाए ताकि माज़ी रफ्ता में भी, अहदे हाज़र में भी और मुस्तकबिल करीब और बईद में भी इस बाब में पाई जाने वाली इस दास्तान से हासिल शुदा सबक के जरिया से लोग बरकत पाने वाले हो सके। मैं समझता हूं कि जब संडे स्कूल्स में या जब कभी दानियल शेरों की माद में यह दास्तान सुनाई जा रही होती होगी, पता नहीं बच्चे इस दानियल के ईमान को उस तौर पर समझ पा रहे होते हैं या नहीं, या सिर्फ एक इंटरेस्टिंग स्टोरी के तौर पर वो उसको लेते हैं। बहुत सारे लोग आज जो थियोलॉजियन नहीं है, बाइबल मुकद्दस के अगेंस्ट चलते हैं, वो कई तरह के बहाने बनाते हैं कि शायद ये दास्तान जैसे लिखी हुई है वैसे नहीं। पॉसिबल है कि जो शेर थे, अगर दानियल को शेरों के आगे डाला भी गया तो हो सकता है कि शेर उस वक्त खूब सैर हुए हो, उनके पेट भरे हुए हो, अब उनको कोई भूख नहीं थी, जिस सबब से वो दानियल पर नहीं झपटे। लोगों के मुख्तलिफ तरह के मफरूजे हैं, लेकिन मैं ये कहूंगा, अगर भूखे से भूखा जानवर, बल्कि यूं कहना चाहिए जानवर होता है, खा कितना ही शेर क्यों ना हुआ हो, अगर उसके पास फिर से कोई खाने की शय आती है तो वो जरूर उसको लेता है और वो उसको खाता है। जो लोग इन बातों को मफरूजों पर मबनी समझते हैं, वो लोग हकीकत और सच्चाई और कलाम मुकद्दस की हकायक को समझना नहीं चाहते और खुदा की कुदरत के बारे में जानना नहीं चाहते, क्योंकि उनकी अक्लों पर पर्दे पड़े हुए हैं। दानियल अब तकरीबन 83 यानी 83 साल की उम्र के लगभग था इस वक्त, जिस वक्त की हम बात कर रहे हैं छठे बाब में। और दानियल
नबूकत नजर के वक्त भी था, उसके बाद बेलशजर के वक्त भी था, जब बाबल अपनी शानो शौकत में मस्त था, और माबाद जब मादियों और फारसियों ने बाबल को ले लिया, तो उस वक्त भी दानियल वहां हमें मौजूद नजर आता है। इस सारे अरसे के दौरान नबूकत नजर ने भी दानियल और दानियल के खुदा के नाम की ताजीम की। मलका भी जान गई कि दानियल कोई आम आदमी नहीं, इसमें इलाहू की रूह है। और बेलशजर भी समझ गया कि जो कुछ ये कहता है खुदा की तरफ से कहता है, जो इसका माबूद है। इस सारे टाइम पीरियड के दौरान उलमा बताते हैं शायद 65 साल उसको नबूकत नजर से लेकर अब तक इन सियासतदानों की नजर होते हुए हो गए थे। और इस सारे अरसे में दानियल ने ईमान का दामन नहीं छोड़ा, वो अपने ईमान पर कायम रहा, और इर्द गिर्द खा कुछ ही क्यों नहीं होता था, उसने उसकी परवाह ना करते हुए खुदावंद खुदा पर अपनी नजरें जमाए रखी। अब हम यहां देखते हैं इस बाब में दानियल सियासत की नजर हो जाता है, और उसके नतीजे में वो कहां तक पहुंचता है। जो जो हम आगे बढ़ेंगे तो इन बातों पर गौर करते चले जाएंगे। लेकिन यहां एक अहम तरीन बात जो हमें नजर आती है वो ये है कि अब दारा ने इस बाबल की ममलकत को ले लिया। बाज लोगों का ख्याल है कि जो ह्यूमन हिस्ट्री है, इंसानी तारीख, उसमें दारा नाम का कोई बादशाह नहीं हुआ, उसकी तारीख नहीं मिलती। और बाइबल मुकद्दस के उलमा यह कहते हैं कि पॉसिबल है कि यह जो शाह फारस खोरस था उसी का दूसरा नाम हुआ हो। लेकिन बाइबल मुकद्दस हमें यूं बताती है कि यह बादशाह था, दारा बादशाह, और दारा के माना है असा को थामने वाला, इख्तियार लेने वाला या साहिब इख्तियार। हम इसकी बाबत यहां पर देखते हैं। लेकिन अब चूंकि एक नई ममलकत, नया बादशाह, नई इंतजामिया, जिसमें 120 नाजिम मुकर्रर कर दिए गए, और उनका मकसद यह था कि मुख्तलिफ इलाकों में, जो बाबल के मुख्तलिफ इलाके हैं, उनमें ये 120 नाजिम यानी इंतजामिया के लोग, आप काउंसलर कह सकते हैं, वो इस बाबल की सल्तनत में फायज हो। लेकिन इनको देखने के लिए, इनकी सुपरविजन के लिए 3 अशखास मुकर्रर किए जाएं जो काबिल एतबार यानी ट्रस्ट वर्दी हो, जिनके अंडर ये 120 लोग काम करें। और ये जो 3 मुकर्रर किए गए, उनमें से एक दानियल था। और यूं लगता है कि दानियल के अंडर गोया 40 के करीब नाज़िम हुए होंगे,
اور باقی 2 کے انڈر بھی 40 اور 40 ناظم ہوئے ہوں گے. لیکن دانیل ان باقیوں سے بالکل مختلف شخصیت تھی، جیسا ہم خدا کے پاک اور زندگی بخش کلام میں بھی سیکھتے ہیں. یہ لوگ کیوں مقرر کیے گئے تھے؟ یہ 3 لوگ، تاکہ ان ناظموں کے ذریعہ سے حکومت کو خسارت نہ ہو. خسارت کے معنی نقصان کے ہیں، کیونکہ ہم لفظ خسارہ عام طور پر سنتے ہیں اور پڑھتے بھی ہیں. خسارہ ہو گیا، اور اسی سے یہ لفظ خسارت نکلا ہے کہ ان کے مقرر ہونے کا مقصد یہ ہے کہ 120 کرپٹ نہ رہے، ان کا کوئی ہو جس کو وہ جواب دے ہوں، اور پھر یوں جو بادشاہ ہے اس کا کوئی نقصان نہ ہو اور ضیاع نہ ہو. لیکن یہاں ہمیں یہ بات نظر آتی ہے کہ دانییل میں ایک فاضل روح تھی. فاضل سے مراد اضافی، اور عالم یہاں پر اس کو خدا کا روح کہتے ہیں کہ دانییل میں خدا کا روح تھا جو اس میں ہو کر کام کرتا تھا، جس سبب سے وہ ان وزیروں اور ناظموں، وزیروں سے مراد جو باقی 2 وزیر تھے اور تیسرا دانییل تھا، اور پھر وہ جو ناظم تھے ٹوٹل 120، ان پر سبقت لے گیا، یعنی بازی لے گیا. یعنی دانییل اب یوں لگتا ہے جیسے ان سب سے بڑھ کر ہے. انفرادی حیثیت اس کو حاصل تھی، اور اس کے نتیجے میں بادشاہ کے دل میں یہ ایک آرزو پیدا ہوئی، ایک تمنا پیدا ہوئی کہ میں اسے تمام ملک پر مختار ٹھہراؤں. شاید آج ہی صبح میں نے ایک کوٹیشن لکھی تھی فیس بک پر بھی اور واٹس ایپ گروپس میں بھی، اور وہ یہ تھی کہ خدا نے جو کچھ اس دنیا میں ہمیں دیا ہے، جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے، واٹ ایور، ہم اس کے مالک نہیں ہیں، ہم اس کے مختار ہیں. اور مختار اکاؤنٹیبل ہوتا ہے، جواب دہ ہوتا ہے. اور میں اور آپ ان تمام برکتوں اور نعمتوں کے لیے خداوند اپنے خدا کے حضور جواب دہ ہے. اب دانییل کے لیے سوچا گیا کہ اس کو وہ وہاں پر ایک حاکم بنا ڈالے، یعنی ملک پر مختار کے طور پر اس کو مقرر کرے. شاید درجہ دوم کا حاکم، شاید بادشاہ، مجھے معلوم نہیں، لیکن پوری سلطنت کا اختیار اس کو دیا جائے. ان آیات میں میرے لیے اور آپ کے لیے بہت سے اسباق ہیں. دانیل نبوکت نظر کے وقت بھی خدا کے ساتھ وفادار رہا اور بیلشزر کے وقت بھی وفادار رہا، اور اب مادی اور فارسی آ گئے تو اب بھی وہ خداوند خدا کے ساتھ وفاداری سے چل رہا ہے. بادشاہ بدلتے چلے گئے، مرتے چلے گئے، سلطنت کو زوال ہوا، لیکن دانیل کا ایمان متزلزل نہیں ہوا، کیونکہ وہ اس خداوند خدا پر ایمان رکھتا تھا جس کو کوئی زوال نہیں
اور اس کا تخت عبدل آباد قائم رہنے والا تخت ہے۔ اس 65 سالہ بابل کے لوگوں میں رہتے ہوئے اس کی خدمات کوئی ڈھکی چھپی نہیں تھی، منفرد حیثیت رکھتی ہے، اور اس انفرادیت کے سبب سے اب دانیل کو اور زیادہ سرفرازی مل رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج مجھے اپنے آپ کی بابت سوچنا ہے اور آپ کو اپنے آپ کی بابت سوچنا ہے کہ خدا کی مرضی سے میں اور آپ دنیا کے جس کسی خطے میں ہیں، جس ملک، جس دیس، جس شہر یا جس گاؤں میں ہے، اور ہماری جو کوئی ریسپانسبلٹی ہے، خواہ کلیسیا کے طور پر ہے یا غیر قوموں میں ہے، آفس میں ہے یا گھروں میں ہے، ہمیں اس بات پر سوچنے کی ضرورت ہے کہ میری زندگی، میرا کردار، میرا رویہ میرے ارد گرد کے بابلی لوگوں کے بیچ میں کیسا ہے اور کیا رول پلے کرتا ہے۔ میں کس طرح سے یہوہ خدا اور خداوند یسوع مسیح کی محبت کی بابت دوسروں کو بتاتا ہوں اور ان پر ظاہر کرتا ہوں۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج یوں لگتا ہے کہ اکثریت کلیسیاؤں کی ایسی ہو گئی جو محض سیاست کے اکھاڑے اور نئے پروگرامز کرنے والے ہیں۔ رہی بات روحانی بلوغت کی، روحانی طور پر خداوند کے ساتھ وفاداری کی اور اس دانیل کے سے وفاداری کے رویے کی، افسوس کہ ہمیں آج وہ روح نظر نہیں آتی۔ ابھی میں کراچی میں ہی تھا، ایک صاحب نے ایک ملک سے مجھے مانگ کر اجازت وقت لے کر کال کی اور انہوں نے یہ کہا، صاحب میرا 16 سالہ بیٹا، میں پاکستان میں نہیں ہوں، میں ایک اور ملک میں ہوں، میرا 16 سالہ بیٹا چونکہ غیر مسیحی لوگوں میں اسکول میں پڑھتا تھا، حالانکہ اس ملک کو لوگ کرسچن ملک سمجھتے ہیں، وہ کہہ رہا تھا اور میں سمجھ رہا تھا ساری بات۔ میں بہت زیادہ اس کی ڈیٹیل نہیں بتاؤں گا، لیکن انہوں نے کہا کہ افسوس کہ میرا 16 سالہ بیٹا اب بائبل کے بارے میں، یسوع کے بارے میں اور کفارے کے بارے میں بہت سارے سوالات اٹھاتا ہے جن میں وہ نہیں بولتا، غیر مسیحی لوگ بولتے ہیں۔ اور پھر میں نے کہا میں میڈیا پر تو کوئی ہیلپ کرنے سے رہا، ایک عزیز ہے جو آپ کے بیٹے کے ساتھ بیٹھ کر مدد کر سکتے ہیں، رابطہ کروایا، وہ صاحب گئے، جا کر بیٹھے، بات چیت کی، بعد از میٹنگ وہ صاحب تو چلے گئے، لیکن وہ 16 سالہ بچہ اپنے والدین کو یہ کہتا ہے کہ آپ جو کچھ کہیں کہتے رہیں، میں نے گزرے کل ان کی عبادت گاہ میں جا کر یہ سٹیپ آلریڈی لے لیا ہے۔
یہ کتنا بڑا پہاڑ ان کے سر پر گرا، والدین پر، اور اس کے نتیجے میں انہوں نے کہا ہم چرچز والوں کے پاس گئے اور وہ کہتے ہیں ٹائم نہیں ہے۔ نمبر 2، وہ ریفر کرتے ہیں فلاں سے بات کریں، فلاں سے بات کریں، فلاں سے بات کریں، وہ آدمی ان میں سے آیا اور وہ ان کی ہیلپ کر سکتا ہے، اس کی ہیلپ کر سکتا ہے، اور کرے۔ خیر، جو کچھ میں کر سکتا ہوں اور جو کچھ کیا ہے اور جو کچھ کرنے کو ہوں وہ تو اپنی جگہ پر ہے، لیکن مین بات یہ ہے دانیل کی زندگی میں، دانیل کے آباء و اجداد نے خدا کے روح کی قدرت سے ایمان اور یہوہ خدا کی وفاداری کو کثرت سے کوٹ کوٹ کر اس کے جیون میں بھرا، اور اب دانیل جوان کیا، ادھیڑ عمر کیا، بوڑھا ہو گیا، تو بھی وہ ان تمام حالات میں اپنے یہوہ خدا کے ساتھ وفادار رہا۔ امثال کی کتاب میں کیا لکھا ہے؟ بچے کی اس راہ پر تربیت کر کے وہ بوڑھا ہو کر بھی اس راہ سے نہ پھرے۔ عزیزو، آج میں اور آپ جہاں ہیں، اپنی زندگی، اپنے طرز حیات کے ذریعہ سے دوسرے لوگوں کو کیا نمونہ دے رہے ہیں؟ اپنی زبان سے کتنے لوگوں کو گواہی دے رہے ہیں؟ اور نمبر 3، اگر ہم صاحب اولاد ہیں تو اپنی اولاد کی جڑیں مضبوط کرنے کے لیے ہم ان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ صرف سنڈے کی عبادت ناکافی ہے، ناکافی ہے، ناکافی ہے۔ دانیل اس قدر روحانی سورما تھا کہ ایک غیر قوم کا بادشاہ اس قدر متاثر ہوتا ہے کہ وہ سوچتا ہے کہ اب بابل پر کیا، پوری مملکت پر اس کو اختیار دیا جائے، کیونکہ یہ ہانسٹ ہے اور دیانتدار آدمی ہے۔ 4 آیت کے بعد بہت گہرے اسباق ہیں میرے اور آپ کے سیکھنے کے لیے، جن میں بہت کچھ ہے جن پر میں اور آپ آئندہ غور و خوض کریں گے۔ اگرچہ یہ داستان آپ کو زبانی آتی بھی ہے تو بھی میری ریکویسٹ ہے کہ اچھا ہوگا کہ آپ اس 6 باب کو پہلی آیت سے لے کر آخری آیت تک آہستہ آہستہ سمجھ کر تلاوت کریں، تاکہ ہم بہتر طریقہ سے خدا کے کلام کو سیکھ پائیں۔ اور ان آیات کی روشنی میں ایک آخری آیت پیش کروں گا۔ جب انسان کی روش خدا کو پسند آ جائے تو اس کے دشمن بھی اس کے دوست بن جاتے ہیں۔ میری اور آپ کی روش اس دنیا میں کیسی ہے؟ اپنے آپ پر سوچیں۔ آئیے ہم دعا کریں۔ اے قدوس اور مہربان آسمانی باپ، آپ کے اس زندگی بخش کلام کے لیے شکر گزار ہیں جو آج آپ نے ہم سے کیا ہے۔ ہاں خداوند، ہم دانیل کے ایمان کے لیے آپ کے حضور شکر گزاری کرتے ہیں، اور فضل بخش دیجئے کہ آج کے اس سیکھے ہوئے کلام کے مطابق ہم غور و خوض کرنے والے، سوچ و بچار کرنے والے، اور اپنی عملی مسیحی زندگی
आपके कलाम के सांचे में ढालने वाले हो, और मुमकिन कीजिए कि हमारे इर्द गिर्द खाक क्या ही क्यों ना हो रहा हो, हम ईमान का दामन ना छोड़ें और आपकी सलीबी मोहब्बत का इश्तहार देने से हम कभी भी बाज ना आए। और खुदावंद, हम आपकी निगाह में मकबूल ठहरना चाहते हैं और ऐसा ही करने का हमें फजल अनायत फरमाइए। हम नस्ल नौ को और नेक्स्ट जनरेशन को, अपनी आल औलाद को भी आपके सुपुर्द करते हैं। हमें वो लाएअमल दीजिए, स्ट्रेटजी दीजिए, जिसके तहत हम अपने बच्चों को तरबियत दे सकें, ताकि वो दानियल की तरह, मूसा की तरह, उस बच्ची की तरह जिसने नोमान कोढ़ी को गवाही दी, पौलुस और स्तिफनस की तरह, आस्तर, एलिया और एलीशा की तरह खुदावंद गवाही देने वाले हो सके। मिन्नत करते हैं, हमारी कलीसियाओं में जो कुछ हो रहा है हमें मुआफ कीजिए, मुआफ कीजिए खुदावंद। और आप मोमिनीन से भी, चर्च कमेटी से भी और पासबानों से भी अपने कलाम के जरिया, ख्वाब के जरिया और रोयाओं के जरिया से कलाम करते रहे। और खुदावंद, हमारी इस मिन्नत को, इस इल्तिजा को, इस मिन्नत को अपनी पाक हुजूरी में सुनिए और कबूल कीजिए, मसीह खुदावंद के वसीले से, आमीन। खुदावंद, इस कलाम पाक के वसीला से आप सबों को और मुझे भी भारी बरकत अनायत फरमाए। और खुदावंद ने चाहा तो नेक्स्ट वीक फिर मिलेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज। आपकी दुआओं का मोहताज हूं।